Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today's topic is a short story, Shadow, for class 7th. इसका पहला क्लास हमने परसों पढ़ा, आज इसका दूसरा क्लास पढ़ेंगे। इसमें हमने पढ़ा कि ये सांबू और उसके मदर की एक स्टोरी है। उसका बाप मरा हुआ था, लेकिन उसका बाप एक एक्टर था और एक राइटर भी था, और उसकी एक फिल्म जिसमें उसने एक्टिंग की थी वो रिलीज होने वाली थी, उसका शो लगने वाला था। तो सांबू एक्साइटेड था कि मैं अपने बाप को देखूं। तो इसका मतलब कि जो उसका बाप मरा था उसको उसकी याद आ रही थी, लेकिन फिल्म देख के तो उसको ऐसा लगे कि उसकी डेथ का जो सदमा वो उसको भूल जाए, उसको फिर से लगे कि नहीं मेरा बाप जिंदा है। क्योंकि स्क्रीन पर जब वो उसको बोलते हुए देखेगा, चलते हुए, नाचते हुए, गाते हुए, तो उसको ये फील होगी, उसके अंदर ये फीलिंग जागेगी कि मेरा बाप जिंदा है। तो इसलिए वो कल इसके लिए एक्साइटेड था, और अपने स्कूल में एक फ्रेंड से भी कहता है कि आप आओगे देखने। वो कहती है नहीं, आई विल नॉट सी ए तमिल पिक्चर। तो उसके फ्रेंड ने उससे कहा मैं तमिल पिक्चर नहीं देखूंगी। दिस इज़ नॉट एन ऑर्डिनरी तमिल पिक्चर, इट इज़ अ गुड एज एन इंग्लिश पिक्चर। तो सांबू उससे कहता है कि ये एक मामूली सी तमिल पिक्चर नहीं है, ये एक अच्छी पिक्चर है जिस तरह की एक इंग्लिश पिक्चर अच्छी होती है। बट सांबूज फ्रेंड वॉज एडमेंट मीन्स फर्म, मुस्तकिल अपने फैसले पे होना। उसने कहा नहीं तो नहीं, उसी को एडमेंट कहते हैं। Sambu had to go alone and see the picture. It was an attempt at a new style in the Tamil films, a modern story with a minimum of music. It was the story of Kumari, a young girl who refused to marry at 14 but wanted to study in a university and earn an independent living, and was cast away by her stern father, Sambu's father, and forgiven in the end. लेकिन साम्बू के दोस्त ने नहीं माना ये पिक्चर देख, तो साम्बू को अब अकेले जाना था। और ये फिल्म, इसमें एक नई कोशिश की गई थी कि तमिल की फिल्म ये थी, लेकिन इसमें एक नई कोशिश की गई थी। ये एक नई कहानी थी, इसमें म्यूज़िक कम था। ये कुमारी, एक लड़की जिसका नाम कुमारी है, उसकी कहानी, जो कि 14 साल की उम्र में शादी करने से इनकार करती, लेकिन वो क्योंकि वो पढ़ना चाहती थी और अपनी टांगों पर खड़ी होनी चाहती थी, वो किसी पर डिपेंड नहीं रहना चाहती। तो उसका बाप वो स्टर्न का मतलब स्ट्रिक्ट, लेकिन आखिर पर उसको फॉरगिव किया गया। Sam, sitting in the phone on a glass, was eagerly waiting for the picture to begin. It was 6 months since he had seen his father and he missed him badly at home. ये पिक्चर जब लगने वाली थी तो सांबू बेसब्री से इंतज़ार कर रहा था कि कब ये पिक्चर शुरू होने वाली, वो इसका वेट कर रहा था। 6 महीने हो गए थे कि जब उसने अपने बाप को नहीं देखा था, तो उसको बुरी तरह से याद कर। The hall darkened. Sambu sat through the trailers and slide advertisements without enthusiasm. After all, his father came on the screen. He was wearing just the dhoti and shirt he used to wear at home. And then a little girl came up and he patted her on the head and spoke to her exactly as he used to speak to Sambu. And then father taught the girl arithmetic. ये कहता है कि जब फिल्म शुरू होने वाली तो सिनेमा हॉल का, जिस हॉल में फिल्म लगने वाली थी, उसको पहले डार्कनेट किया गया। इसका मतलब उसके पर्दे गिराए गए और वहाँ पे पूरा अंधेरा किया। Sambu sat through the trailers and slide advertisements. फिल्म लगने से पहले कुछ ट्रेलर के वो झलकियाँ दिखाते हैं और एडवर्टाइजमेंट, उससे वो अंदर जोश और जज्बा पैदा। उसके बाद ये सब ख़त्म होने के बाद जब फिल्म शुरू हुई स्क्रीन पर, तो उसने अपने बाप को देखा कि उसने धोती और शर्ट पहनी हुई थी जिस तरह वो घर में पहनता था। उसके बाद एक छोटी सी लड़की आई स्क्रीन पर, तो मेरे बाप ने कहता है कि सांबू के बाप ने उसके हाथ पे सिर पे थपथपाया और उसी तरह से उससे बात की जिस तरह वो घर में सांबू से बात करता था। एंड देन फादर टॉट द गर्ल अर्थमेटिक, फिर बाप लड़की को अर्थमेटिक सिखाने लगा।
یعنی کہ بیسک میتھمیٹکس یعنی کہ میتھس کا لیا. She had a slate on her knee and he dictated to her. اس کے نی پہ اپنے پہ سلیٹ تھا جس پہ لکھتے ہیں اور اس کو ڈکٹیٹ کرتا رہا. A cartman wants 2 annas per mile. Rama has 3 annas on hand. How far will the cartman carry? وہ اس کو کہتا ہے اس کی کارٹمین کے پاس 2 انے کارٹمین 1 میل کو 2 انے لیتا ہے لیکن راما کے پاس 3 اناس ہے. تو اب مجھے بتاؤ کہ کارٹمین انا کو کتنا دور لے جا سکتا ہے, کتنے میل دور لے جا سکتا ہے. The girl chewed her slate pencil and blinked. گرل یہ اس کے مطابق اس کا آنسر سوچتی رہی اور یعنی کہ بچوں کی عادت ہوتی ہے وہ پنسل چباتے ہیں اور آنکھیں کھولتے بند. بلنکر مینس آنکھیں کھولنا اور بند کرنا یعنی جس کو ہم بلنکنگ کہتے ہیں. فادر واز شوئنگ سائنز آف امپیشنس لیکن باپ اس کو بے صبری سے کہتا رہتا ہے جلدی بتاؤ. گو آن کماری سامبو گو آن کماری یعنی کہ جلدی جلدی بتاؤ اس کا جواب. سامبو مٹر سامبو اپنے آپ سے کچھ کہتا ہے. مٹرنگ مینس اسپیکنگ سم تھنگ ود اے ویری کہ وہ خود ہی میں کچھ کہوں اور خود ہی سنوں اس کو مٹرنگ کہتے ہیں. say something otherwise you will receive a slap presently. سامبو اپنے آپ سے کہتا ہے کہ اے بچی جلدی بولو ورنہ آپ کو تھپڑ پڑے گی. I know him better than you do. میں اس کو اچھی طرح جانتا ہوں کیونکہ اس کا باپ تھا. کماری however was a better arithmetician than. لیکن کماری جو تھی وہ سامبو سے اچھی میتھ جانتی تھی. She gave the right answer. اس نے اچھا آنسر دیا. Father was delighted. باپ خوش ہوا. Yeah, the delight it means happy, glad, خوش ہونا. How he would jump about in sheer delight. In sheer delight whenever Sambu solved a sum correctly. How he would jump about in a sheer delight. اس نے خوشی سے وہ اچھلی. whenever Sambu solved a sum correctly. جب سامبو نے اس کا جواب جب سامبو کوشچن کا جواب ٹھیک دیا کرتا تھا. Sambu was reminded of a particular occasion when by sheer fluke he blundered through a puzzle about a cistern with a leak and a tap above it. How father jumped out his chair when he heard Sambu declare that it would take 3 hours for the cistern to fill again. تو سامبو کو وہ گھر کے وہ سوال جب اس کو باپ سوال کہا کرتا تھا اس کو وہ سب کچھ یاد آتا ہے اور اس کا وہ جواب دینا کہ ٹھیک اس کو یاد آتے ہیں وہ کہ sheer fluke he blundered through a puzzle about a cistern with a leak and a tap above it. کہ وہ سسٹرن اور اس کا وہ لیک ہونا اس کے مطابق یہ کوشچن جوڑتا ہے اس کو سب کچھ یاد ہے. تو اس شارٹ سٹوری کا ایک تھیم یہ بھی ہے میموریز. اس کا تھیم ہے کہ شارٹ سٹوری کا تھیم ہوتا ہے اس کا ایک تھیم ہے میموری یاد آنا. جیسے ان کو اپنے باپ کی یاد آتی سامبو کو کہ جب وہ زندہ تھا تو وہ میرے ساتھ کیا کرتا تھا اور جب وہ پھر اس کو فلم ایکٹنگ کرتے ہوئے دیکھتا تو اس کو وہ سب کچھ یاد آتا ہے. ٹھیک میموریز اس کا ایک یہ ملٹی تھیمڈ شارٹ سٹوری ہے. اس کے بہت سارے تھیم ایک نہیں بلکہ 2-3 تھیمز ہیں اور ایک مین تھیم اس شارٹ سٹوری کا یہ ہے میموریز کی یاداشت یا یاد آنا. اس کا ایک تھیم ہے. When the film ended and the lights were switched on, Sambu turned about and gazed at the aperture in the projection room as if his father had vanished into it. The world now seemed to be a poorer place without father. He ran home. His mother was waiting for him at the door. It is 9 o'clock. You are very late. جب فلم ختم ہو گئی تو لائٹیں پھر سے آن کی گئی تو سامبو دیکھتا رہا. گیزڈ مینس کسی چیز کی طرف دیکھتے رہنا لگاتار دیکھتے رہنا. تو اس کمرے میں اس دیکھتا رہتا ہے کہتا ہے کہ شاید میرا باپ غائب ہو گیا کیونکہ فلم ختم ہو گئی تو اب اس کا باپ اسکرین پر نظر نہیں آئے گا. تو اس کو ایسا لگتا ہے کہ میرا باپ ابھی زندہ تھا غائب ہو. تو اب اس کو پوری دنیا غریب یعنی کہ سونی سونی سے لگتی ہے باپ کے بغیر. وہ جلد ہی گھر چلا گیا. اس کی ماں اس کا دروازے پہ انتظار کر رہی تھی. 9 بج گئے. باپ ماں نے کہا بیٹا 9 بج گئے آپ نے بہت دیر کر دی. تو اس آگے کل پڑھیں. تھینک یو.